मुअज़्ज़िज़ अराकीन है जो मुख्तलिफ़ वज़ारतों पर फाइज़ हुए, मैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं नहीं था पिछले गुज़श्ता एक दो इजलास में, बिलखुसूस जनाब स्पीकर साहब एक अहम इजलास जो हमारा इससे कबल मुनक्किद हुआ इन कैमरा ब्रीफिंग रेकोदिक के हवाले से। बलूचिस्तान में इस वक्त सबसे ज़्यादा अवाम में एक तशवीश पाई जाती है, क्योंकि बलूचिस्तान के साइल वसाइल या बलूचिस्तान में सी पैक के मामलात हों, बलूचिस्तान के गैस के मामलात हों, बलूचिस्तान के सोने और चांदी के मामलात हो, बलूचिस्तान के मुलाजमतों के मामलात हो, हमेशा से ये एक रविश रही है कि इस्लामाबाद बड़े खुफिया अंदाज में बलूचिस्तान के मामलात को ख़ुद टैकल करती है और उसके बाद कोई फ़ैसला सादिर करके हमें कहता है कि आप इस फ़ैसले के पाबंद हो। इन कैमरा ब्रीफिंग अच्छी चीज़ है, या इसको इन कैमरा होना नहीं चाहिए था, क्योंकि अगर सोने और चांदी के ये ज़खायर हज़ारों किलोमीटर पर पड़े हुए हैं, किसी की आंख से छुपे हुए नहीं हैं, तो हज़ारों किलोमीटर वाले सोने और चांदी की ज़मीन का मुआहदा क्यों लोगों की आंखों से खुफिया रखा जा रहा है? दुनिया के अंदर ये पहला कोई मुआहदा होगा जो इतना बड़ा, जो 1000 अरब बिलियन डॉलर का है, 500 बिलियन डॉलर के इसमें रिसोर्सेज हैं, लेकिन अगर थर्ड पार्टी अगर इसकी असेसमेंट करवाई जाए तो मेरे ख्याल में ये 700, 800, 1000 अरब डॉलर, जो पाकिस्तान के तकरीबन कई हज़ार अरब डॉलर से गुजर जाएगा। तो इसके जो मुआहदा है वो मुआहदा अभी तक, या मुआहदे के जो उसमें शिके हैं, या मुआहदे का जो उसके सारे कंपोनेंट्स हैं, या इस मुआहदे से बलूचिस्तान की हिस्सेदारी है, शराकतदारी है, या सबसे बढ़कर जो आइन के अंदर 172 सबसेक्शन 3 के तहत साइल व वसाइल पर सूबों की हक़ हाकिमियत को 18वीं तरमीम के तहत तस्लीम किया गया है, वो अभी तक वाज़ेह नहीं है। हम यहाँ पर बात ये नहीं कर रहे कि बलूचिस्तान को 10% दिया जाए, 20% दिया है, 25% दिया जाए। बलूचिस्तान हक़ के मिल्कियत की बात करता है, और हक़ के मिल्कियत का तसव्वुर 50% से ज़्यादा पे होता है। अगर आप 50% से 1% कम के भी मालिक हैं, आप हक़ के मिल्कियत का तसव्वुर कायम नहीं रहता। इसका मतलब ये है कि अगर 50% TCC के पास होंगे, 25% इस्लामाबाद के पास होंगे, बलूचिस्तान को 25 या 30% मिलेंगे, तो हमारी हक़ के मिल्कियत का तसव्वुर जो है। बलूच साहब, इस पर मेरे ख्याल से तफसीली निशिस्त हुई, आपके पार्टी के मेंबर्स आए हुए थे। मैं आ रहा हूँ स्पीकर साहब, मैं इसीलिए आ रहा हूँ। अवाम को नहीं था पता, ये मिल्कियत, ये दौलत बलूचिस्तान के अवाम की है, हुकूमत बलूचिस्तान की नहीं है। ये असम्बली में हम बैठे हुए लोग यकीनन हम अपने नुमाइंदे हैं, लेकिन हम ये समझते हैं कि इन कैमरा ब्रीफिंग में जो दोस्त आए, अच्छी बात है अगर उनको कुछ मालूमात दी गई, वरना एक्सिट के वेबसाइट पे जाएं, 635 सफ़े पर मुश्तमिल एक्सिट की डिसीजन पड़ी हुई है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला 63 सफ़ात पर मुश्तमिल है। मैंने 1.5 घंटे उस पर 2019 में तकरीर की है। वो ब्रीफिंग मालूमात होती हैं, ब्रीफिंग जो है एग्रीमेंट नहीं था, उसमें एग्रीमेंट पेश नहीं की गई। तो मैं इस असम्बली के तवस्सुत से, क्योंकि बाद में सुनने में आए कमेटी भी बनी है, उस कमेटी में हमें भी शामिल कर दिया गया है, उस कमेटी का कोई इजलास हुआ नहीं है, मैं दोबारा इस बात पे इंसिस्ट करता हूं कि इस्लामाबाद को यह पाबंद बनाया जाए कि जो भी TCC के साथ या आर्बिट्रेशन के तहत एक्सेड ने, जो इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट के कहने पर जो आर्बिट्रेशन हुई है, अगर कोई भी मुआहदा TCC के साथ तय पा रहा है, वो पहले इस ऐवान में पेश किया जाना चाहे। उसके तमाम शिक, उसमें चाहे हमारी पार्टनरशिप है, हमारी मिल्कियत है, मुलाजमतें हैं, रिफाइनरी है, क्योंकि हमारे पास सेंधक का तजर्बा पड़ा हुआ है, वो हमारे सामने एक नाकाम तजर्बा है। आज चागी की सूरत हाल आपके सामने है, आज बलूचिस्तान के दीगर इलाकों की सूरत हाल आपके सामने है। 43 के करीब मेटालिक नॉन मेटालिक मिनरल वाला ये सूबा, आज यहाँ के लोग अरब पत्ती होते, आज इनको दुनिया के सारे वसाइल नसीब होते। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ, मैं अपने दोस्तों को जो ट्रेजरी बेंचेस पे बैठे हैं, बिलखुसूस ज़हूर साहब हैं, ज़िया साहब हैं, असद साहब बैठे हैं, मक्सी साहब बैठे हैं, बाकी दोस्त बैठे हुए हैं, कि ये बात इस्लामाबाद को हमने गोशगुजार करनी है, या जो कमेटी बनी है आपने नोटिफाई किया है, उस कमेटी का इजलास तलब किया जाए। ज़हूर साहब, अगर जो कमेटी यहाँ पर जान जमाली साहब ने, मैंने सुना था, मैं यहाँ पे नहीं था, अगर वो कमेटी बनी है, वो कमेटी का नोटिफाई किया जाए, उसका एक इजलास तलब करके इस्लामाबाद में ये बात आगे बढ़ाई जाए कि कोई एग्रीमेंट उस इन ब्रीफिंग जो के बाद नहीं, एक बिल्कुल ऑन कैमरा सेशन हो, पूरे बलूचिस्तान के अवाम को उस मुआहदे का तर्जमा बलूची में, बरावी में, पश्तो में, सिंधी में, अजारगी में, अरबी में, सारी जुबानों में करें और इसको अखबारात में मुश्तर करें। ये 200 से 400 साल तक ये मुआहदा कायम रहेगा। ये हमारी नस्लों का मुआहदा है, ये किसी एक 10 से 15 साल का कोई मुआहदा नहीं है, ये किराए का नहीं है, ये कुदरती वसाइल पर। तो लिहाजा जनाब वाला, एक तो ये बात, दूसरी ये नहीं है कि एक ट्रांजिशन हुआ बलूचिस्तान में। हम सब की ख्वाहिश है कि एक अच्छी, वेलकम CM साहब, बलूचिस्तान में एक ट्रांजिशन आई
اس ٹرانزیشن کے بعد لوگوں کی بہت ساری توقعات ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ 100 دن ہمارے پورے ہو گئے ہیں تقریباً. 100 دن میں لوگوں کے کافی زیادہ سوالات ہماری طرف ڈائریکٹلی آ جاتے ہیں کہ آیا حکمرانی اور حکومت کی طریقہ کار میں بہتری آئی ہے؟ کیا جو بے روزگاری کے حوالے سے اقدامات ہیں ان میں کوئی تیزی آئی ہے نہیں آئی ہے؟ نواب صاحب نے بڑی اچھی بات کی لاپتہ افراد کا. کیونکہ جب میں باہر تھا تو گوادر میں جب دھرنا ہو رہا تھا تو سب کی نظریں گوادر پہ لگی ہوئی تھی. لوگ یہ سمجھے کہ شاید ہم گوادر کو یا بلوچستان کو بھول گئے ہیں. میرے خیال میں قدوس بزنجو صاحب کو، سی ایم صاحب کو، ہمارے چھوٹے بھائی، ہمارے بھائی ہیں، ان کو یہ بات واضح کر دینا چاہیے تھا کہ جس دن ہم نے نہ ووٹ دیے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اس حکومت کا حصہ نہیں ہیں، ہم وزارت پہ فائز نہیں ہیں، لیکن جب وہ ہمارے پاس حمایت کے لیے آئے تھے، اس حمایت کے لیے ہم نے کوئی 4-6 فٹ سڑک کے لیے، کوئی 2-4 گز نالی کے لیے، کوئی 5-10 گھنٹوں کے لیے بلوچستان کی یہ اس حکومت کی اتنی بڑی ٹرانزیشن تبدیلی نہیں لائی. یہ چیزیں شاید جام کمال بھی آخری دنوں پہ ایگری کر گیا تھا میں دینے کے لیے. یہاں پر جو سب سے بڑی انڈرسٹینڈنگ ہوئی وہ یہی تھا، وہ میں پڑھ کے ذرا اس لیے سنانا چاہتا ہوں تاکہ لوگوں کو کچھ چیزیں واضح ہوں. ایک تو یہ ہے کہ متحدہ اپوزیشن درج ذیل نکات کے تحت بلوچستان میں اکتوبر 2021 میں قائم ہونے والی عبدالقدوس بزنجو کی قیادت میں حکومت کی حمایت کرے گا. نمبر 1، بلوچستان میں جاری انسانی حقوق کی پامالی بشمول لاپتہ افراد CTD کے ذریعے ماورا عدالت قتل و غارت گری کے مکمل روک تھام کے لیے سنجیدہ اقدامات اٹھائے جائیں گے. یہ نقطہ نمبر 1 تھا. گورننس کا سب سے بڑا کرائسس بلوچستان میں انسانی حقوق کا ہے. دوسرا ہمارا یہ تھا کہ جو سیمنٹ کنکریٹ سینٹرک PSDP جام کمال 3 سالوں میں بلوچستان کو دے کے گیا تھا، بلوچستان کی حکمرانی کو تباہ برباد کر کے، اس پہ ایک سنجیدہ سی ریویو ہوگی، اس پہ ایک ڈسکشن ہوگا. وہ یہ ہے کہ 2020 اور 21 میں غیر منتخب نمائندوں، غیر ضروری اسکیموں، غیر پیداواری منصوبوں کو قانونی طریقے سے تبدیل کر کے عوامی فلاح و بہبود کے منصوبے میں تبدیل کیا جائے. اس پہ 100 دن گزر گئے ہیں، اگر ہوئے ہیں، میں شاید کسی میٹنگ میں نہیں ہوا ہوں، میں دوبارہ یہ اپنے دوستوں سے بالخصوص ٹریجری بینچز کے CM صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ان کو یہ کہتا ہوں کہ یہ بہت ہی سنجیدہ معاملہ ہے. یہ بلوچستان کی ترقی اور تعمیر کی بنیادوں کو درست کرنے کا فیصلہ ہے. کنکریٹ سینٹرک ڈیولپمنٹ سے سروس ڈیلیوری کی طرف بلوچستان کو لے جانا ہے. ہم نے کوئی ایسے سنجیدہ. تیسری جو بات تھی ہماری، بلوچستان کے سرحدی بشمول تیل کے کاروبار سے منسلک افراد کے روزگار کے مستقل حل کے لیے کمیٹی اور وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر مسئلے کا مستقل حل کیا جائے. آج یہ جو بعد میں دھرنا دیا گیا، ان سب کو پتا تھا یہ مسئلے حل ہوں گے اور کچھ پیش رفت ہوئی ہے، اس پہ چیک پوسٹیں ختم ہوئی ہیں، اس لیے کہ یہ ہم اس ہمارے معاہدے میں شامل تھا. بعد میں کچھ لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھا کر گوادر میں لوگوں کو یرغمال بنانے کی کوشش کی، انہوں نے اسی کو جو ہے اپنا سودا بازی کی کوشش کی. میں یہ کہتا ہوں کہ گوادر کے سائل، وسائل، سرحدوں کے عوام کے مفادات کا تحفظ ہمیشہ ہم کرتے رہے اور یہ ہمارا وعدہ ہم کریں گے. کسی کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ کم از کم جو ہے یہ کہے کہ جی بلوچستان کے منتخب نمائندے اس پہ خاموشی اختیار کی ہے. اس کے علاوہ بلوچستان کے ساحلی باشندوں کی زمینات، انتقال آبادی، ماہی گیری، غیر قانونی ٹرالنگ کے روک تھام، اور آج CM صاحب بیٹھے ہیں وہ بالکل میرے خیال میں اٹھ کے اس کو انڈورس کریں گے کہ یہی باتیں تھی جن کی بنیاد پر ہم 23 کے قریب 24 کے قریب اپوزیشن کے اراکین نے سپورٹ کیا. جام حکومت کی 3 سالہ دور میں غیر منصفانہ اور غیر مساوی ترقیاتی عمل کی حوصلہ شکنی کرتے ہوئے تمام اراکین اسمبلی بشمول اپوزیشن حلقوں کو یکساں فنڈز کی فراہمی، حلقوں میں غیر منتخب افراد کے مداخلت کا خاتمہ. ثنا بلوچ صاحب، یہ میرے خیال سے آپ لوگوں کے بیچ میں ایک معاہدہ سر، ہوا ہے. یہ بیچ یہ اسمبلی میں ہوا تھا. کوئی ہمارے یہ اسمبلی، میری بات ایجنڈے کی طرف آتے ہیں، یہ تو آپ کا آپس میں جو ہے میرے خیال سے پارٹی کا. جناب اسپیکر صاحب ایک منٹ، میں صرف اس لیے کہ جنرل پرسپشن عوام میں کہ جی شاید ہم حکومت میں نہیں ہیں. ہم بالکل ایک جابر، ہم نے اگر ان معاملات پہ یہ وہ چیزیں تھی جو موٹی موٹی جن کی بنیاد پر ہم نے حکومت کو جو ہے اس وقت جام کمال کی مخالفت کی اور ہم نے کہا ہم نے ان کو سپورٹ کیا، گو کہ ان کے اپنے ووٹ مکمل تھے. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ قدوس بزنجو صاحب کو بہت کھل کر لو عوام کے سامنے یہ بات واضح کر دینی چاہیے کہ چیک پوسٹ کے خاتموں میں، غیر قانونی ٹرالنگ مافیا کے خاتمے میں، گوادر میں جو ہے ساحلی تجارت کے حوالے سے انہوں نے ایک اعلان تو کیا، لیکن باضابطہ طور پر ابھی تک بلوچستان میں ٹوکن کا سسٹم رائج ہے. لوگ ابھی تک درپدر ہیں، لوگوں کو ابھی تک لائنوں میں کھڑا کیا جاتا ہے. بلوچستان میں یہ ٹوکن کا سسٹم ختم کیا جائے. بلوچستان کی تیل ہے، گھی ہے، خوردنی اشیاء ہے، ان کو بلا روک ٹوک بلوچستان میں